शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मौजूद हूँ अयूबिया के पिकनिक पॉइंट पे। यहाँ पे आप चेयर लिफ्ट भी देख सकते हैं। आज हमें जमात इस्लामी के टूर्स के साथ हम आए हुए हैं। यहाँ पे हमारे 76% कम से कम जो है वो साथ आए हुए हैं। अब हम इस सिलसिले में यहाँ से प्रोग्राम हमने शुरू किया है। आगे चलते हैं, उमैर साहब से बात करते हैं कि उमैर साहब इस बारे में क्या कहते हैं। आज हम सैर के लिए यहाँ पे उमैर साहब के साथ आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम उमैर साहब, आप ये बताएं कि आप ये टूर लेके आए हैं, कम से कम 76 हैं, आप ये किस मकसद के लिए यहाँ पे लेके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये टूर है हमारा जमात इस्लामी यूथ के नौजवान हैं सारे इसमें, और बुनियादी तौर पर हम चाहते हैं कि वो लोग जो हमारे साथ इस तहरीक का एक हिस्सा हैं, हम मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में जाते हैं, दरसे कुरान के प्रोग्राम में जाते हैं, FM कुरान क्लासेस में जाते हैं, तो थोड़ा सा वक्त हम निकाल के अपनी तफरी के लिए, और तफरी में भी हमने उन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखा है कि मसनून सफ़र का आगाज़ कैसे करना है, सफ़र के दौरान किस रवैये को अपनाना है, और पिकनिक स्पॉट्स के ऊपर पहुंचकर हमने कौन सा रवैया इख्तियार करना है, गंद नहीं फैलाना है, सफाई का ख्याल रखना है, अखलाकियात की हदूद जो हैं उनका हमने अमली तौर पर जो है मुज़ाहरा करना है। ये सारी चीज़ें भी हमारी तरबियत का हिस्सा है, और इसी को सामने रखते हुए हमने ये प्रोग्राम तरतीब दिया है। बहुत ज़बरदस्त जी, इन्होंने ये प्रोग्राम तरतीब दिया हुआ है जमात इस्लामी की तरफ से। ये आज का प्रोग्राम है कि नतिया गली में ये यूथ को लेके आए। हम इनसे पूछते हैं कि इसके तमाम अखराजात जो हैं वो कौन कर रहा है। ये तमाम अखराजात जो हैं जी फ़ी सबीलिल्लाह कुछ लोग हैं वो इसमें फ़ंडिंग कर रहे हैं, और हमने इन नौजवानों से तो जो है इनकी तफरी के लिए ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है। अखराजात की कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, वो हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, ये जमात इस्लामी की तरफ से, मतलब ये जमात की तरफ से नहीं है बल्कि कुछ चंद रहनुमाओं की तरफ से ये अखराजात हो रहे हैं। तो ये नौजवान जितने भी यहाँ पे आए, इनको आप कितना टाइम देंगे कि यहाँ पर ये घूमेंगे फिरेंगे? पूरा दिन इनका है जी, पूरा दिन ये यहाँ पे रहेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, इंजॉय करेंगे, और इंशाल्लाह कुछ ना कुछ सीख के जाएंगे, आपस में एक दूसरे की तरबियत करते हुए सफ़र में एक दूसरे का ख्याल कैसे रखना है, और एक दूसरे के लिए ईसार और कुर्बानी का जज्बा है। सफ़र के अंदर मुश्किलात हो सकती हैं, किसी को सीट तंग मिलती है, किसी को कुली मिलती है, किसी को खाना कैसे मिलता है, ये तमाम चीज़ें भी हमारी तरबियत का एक हिस्सा है। तो इसको सामने रखते हुए जो हम इन तमाम तरबियत के अमूर का भी ख्याल करेंगे। बहुत शुक्रिया जी। राजा उमैर साहब जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा है, ये आज एक टूर लेके आए हैं। इसके साथ साथ आगे इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा। फ़िलवक्त यहाँ तक हमारा टूर कंप्लीट हुआ, इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं जी। आप देख सकते हैं इस वक्त मैं मौजूद हूँ पिकनिक पॉइंट पे, और ये लोग इस वक्त एंजॉय कर रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह अयूबिया, यहाँ पे लोग एंजॉय करने के लिए आते हैं। इस वक्त मेरा कैमरा मैन आपको दिखाएगा तमाम व्यूज़, तमाम जगह का व्यू वो दिखा रहा है आपको। आप देख सकते हैं इस वक्त लोग एंजॉय कर रहे हैं। हमारे बंदे जो हमारे साथ आए हैं वो भी इस वक्त एंजॉय कर रहे हैं, और ये बहुत अच्छा प्रोग्राम तरतीब दिया है जमात इस्लामी वालों ने अपने उन बंदों के लिए जो उनके साथ कुरान के तबलीग पे भी जाते हैं, कुरान के दरस कुरान में भी जाते हैं, और आज उनके लिए जो है ना तफरीह का सामान पैदा करने के लिए उनको अयूबिया लेके आए हैं। अब नेक्स्ट ये मुल्क बना था इस्लामी, कानून भी होगा इस्लामी, दस्तूर चलेगा इस्लामी, मेरी जान जमात है इस्लामी, सैयद की जमात है इस्लामी, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर। इस वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तलावत कलाम पाक से बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हाफिज़ अदनान साहब से गुजारिश है कि कुरान पाक की तिलावत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अच्छा जी, अज़ीज़ नौजवान दोस्तों, आज आपने अल्लाह ताला की कुदरत के मनाज़र ज़िंदगी में पहले भी कई बार देखे होंगे, और आज एक बार फिर आपने देखा कि गुजरहान जहाँ पे कुछ लम्हात हम ठहरे, एक दूसरे का इंतज़ार किया तो कितनी गर्मी थी, रवात तक पहुँचे हैं तो मूसलाधार बारिश है, और जहाँ पहुँचे हैं तो बारिश तो नहीं है
لیکن محسوس ایسا ہی ہو رہا ہے کہ جیسے دسمبر کا مہینہ ہے اور وہ خون کی موسم کے اندر موجود ہے. یعنی وہ اللہ تعالیٰ جس نے ہم کو مختلف نعمتوں سے نوازا, یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے پاکستان کے اندر کہ گرمی بھی ہے, سردی بھی ہے, بہار بھی ہے اور خزاں بھی ہے. تو اس اللہ تعالیٰ جس نے ہمارے اوپر اتنے احسانات کیے, محبت اور پیار کرنے والے ماں باپ دیے, بہن اور بھائیوں جیسی نعمت دی, خیال رکھنے والا ایک خاندان ہم کو دیا, وہ اللہ تعالیٰ ہم سے اس چیز کا مطالبہ کرتا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہمارے اوپر جو بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, ہم نے اس اپنے اوپر عائد ڈیوٹی کو, اس فرض کو اپنے لیے عبادت سمجھ کر سر انجام دینا ہے. نماز پڑھنی ہے تو یہ ہم نے عبادت اپنی سمجھ کر اس کو ادا کرنا ہے. قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے, ہمسائے کا خیال رکھنا ہے, دوست جو آپ کے ساتھ ہم سفر ہے اس کا خیال رکھنا ہے, پڑوسی کے حقوق کا خیال رکھنا ہے, غیبت نہیں کرنی ہے, ماں باپ کا عزت اور احترام کرنا ہے, اور نمازوں کی پابندی کرنی ہے کہ باجماعت نماز کے ساتھ پڑھنی ہے. اور اس کے ساتھ اور بہت سے ایسے کام جو ہم ایک فرما بردار بیٹا ہونے کی حیثیت سے, ایک اچھا بھائی ہونے کی حیثیت سے, اور گھر کا کسی اپنے چچا کا بھتیجا یا کسی ماموں کا بھانجا ہونے کی حیثیت سے, اور کسی پیارے سے بڑے بھائی کا چھوٹا بھائی یا کسی چھوٹے بھائی کا بڑا بھائی ہونے کی حیثیت سے جو کام کرتے ہیں, ان تمام کاموں کے کرنے میں جو چیز ہمارے پیش نظر ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم نے اپنے ماں باپ کو ناراض نہیں کرنا, ہم نے اپنے ماں باپ کی حکم عدولی نہیں کرنی, ہم نے اپنے ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنی, ہم نے اپنے ماں باپ کی ہر اس بات کے اوپر لبیک کہنا ہے جو شرعی تقاضوں کے عین مطابق ہے. چاہے کسی کے والدین اگر کہا جاتا تھا کہ مشرک بھی ہیں تو ان کا عزت اور احترام بھی مسلمان بیٹے کے اوپر اسی طرح واجب ہے جس طرح مسلمان والدین کا ہوتا ہے. تو لہٰذا مختصر سی بات, کھانا بھی آ چکا ہے, زیادہ ہم وقت اس کے اوپر نہیں لگائیں گے, لیکن آپ کے لیے ایک اعلان ہے کہ 1 نومبر کے مہینے میں انشاءاللہ ہم نے پروگرام بنایا ہے کہ لاہور ایک تربیت گاہ جو 5 روزہ ہوتی ہے اس میں انشاءاللہ ہم سب لوگ شریک ہوں گے. آپ بھی اپنے دل کے اندر عہد کریں کہ دین کو سیکھنے کے لیے, دین کو سمجھنے کے لیے, اسلام کو جاننے کے لیے اور اپنے اندر وہ جذبہ پیدا کرنے کے لیے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر مسلمانوں کے اندر جو جذبہ پیدا کرنے کے لیے آئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بے سد اور نام نہاد عاجزی کا شکار مسلمان اس دنیا کو پیدا کر کے نہیں دیے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید جیسے سپہ سالار دیے تھے, آپ نے سیدنا عمر فاروق جیسے جری اور بہادر لوگ دیے تھے, آپ نے امام حسین جیسے ظلم کے خلاف ڈٹ جانے والے کردار اس دنیا کو تیار کر کے دیے ہیں. لہٰذا ہم نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر عمل کرتے ہوئے, ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کو مانتے ہوئے اور اپنی زندگی اس کے مطابق گزارنے کا عہد کرتے ہوئے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ آج کے بعد جس نیکی کے کام کے لیے ہم کو بلایا جائے گا ہم انشاءاللہ اس کے اوپر لبیک کہیں گے. ہاتھ کھڑا کریں جو عہد کرتے ہیں کہ جس نیکی کے کام کے لیے ہمیں بلایا جائے گا ہم اس کے اوپر لبیک کہیں گے. بحیثیت رکن جماعت, بحیثیت کارکن جماعت اور بحیثیت متفق جو ہماری ذمہ داری لگا دی جاتی ہے وہ ذمہ داری بالکل ہماری اسی طرح ذمہ داری ہے جس کا ہم کو جواب دینا پڑے گا. اگر ہم اس کو بروقت ادا نہیں کرتے ہیں تو ہم اللہ کے سامنے بھی جواب دہ ہوں گے, اللہ کے رسول کے سامنے بھی جواب دہ ہوں گے, اور اگر اس کے برخلاف اگر ہم اپنی لگائی گئی ڈیوٹیوں اور ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہیں تو اس کامیابی کے نتیجے میں ہماری دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت کے اندر بھی انشاءاللہ کامیابی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں دنیا اور آخرت کے اندر کامیابیاں عطا فرمائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا فرمائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے ہمیں جامع کوثر نصیب فرمائے اور دنیا اور آخرت کی کامرانیاں اور کامیابیاں ہمارے حصے میں عطا فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. محمد آصف سیال, ENN نیوز, ایوبیہ.